अस्सलाम वालेकुम। वर्ल्ड वाइज डिजिटल से तारक जमाल हाजिर खिदमत। मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं सीनियर साफ़ी तजिया कार, इदारिया लिखते हैं जनाब हामिद रियाज डोगर साहब। इंतखाबात की आमद है। एक जानब इंतखाबात की तैयारियां हो रही हैं, दूसरी जानब सियासी जमातें अपनी अपनी इंतखाबी मुहिम में मसरूफ़ हैं और इत्तेहाद पे इत्तेहाद बनते जा रहे हैं। ऐसे हालात में पाकिस्तान में मजहबी जमातें जो एक 80% वोट रखने वाली जमातें हैं, लेकिन वो पार्लिमानी सियासत में रोज बरोज जवाल पजीर हैं। आज जो इलेक्शन आ रहा है 2024 के इलेक्शन में, अगर हम मजहबी जमातों का जायजा लें तो JUI फजलुर रहमान साहब की जमात जो है वो मुतहर्रिक नजर आ रही है। बाकी मजहबी जमातें कम नजर आ रही हैं, मुतहर्रिक नजर नहीं आ रही। मजहबी जमातों की सियासत पर गहरी नजर रखने वाले हामिद रियाज डोगर साहब, इनसे हम पूछते हैं कि मजहबी जमातें इंतखाबी मुहिम में कहाँ खड़ी हैं। जी डोगर साहब, ये फरमाइएगा कि पाकिस्तान में मजहबी हल्का खासी तादाद में है, लेकिन अगर हम पार्लिमानी सियासत में देखें, इंतखाबात में देखें तो मजहबी जमातों का वजूद नजर नहीं आता। आपकी क्या राय है इस पे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तारक जमाल साहब, आपने बिल्कुल दुरुस्त तवज्जो दिलाई है। इस वक्त सूरत हाल ये है कि जितनी मजहबी जमातें किसी वक्त में अपने वतनी अजीज़ की सियासत में अहम किरदार अदा किया करती थी, वो तमाम की तमाम जमातें आज मंजर में कहीं नज़र नहीं आ रही, सिवाय दो जमातों के। कह लीजिए कि जमात इस्लामी है जो एक आज़ाद दाना सियासत कर रही है और जिसका ये कहना है कि ये मौजूदा हुक्मरान हो या साबिका हुक्मरान हो या मुतवक्को हुक्मरान हो, ये सब के सब जो हैं ये इस मुल्क की तबाही के ज़िम्मेदार हैं और यहाँ करप्शन, बदनवानी और बाकी जो बुराइयाँ हैं उनको जन्म देने वाले, फ़रोग़ देने वाले यही सियासी जमातें हैं। इसलिए जब तक ये सियासी जमातें मैदान में मौजूद रहेंगी, इक़्तिदार में मौजूद रहेंगी, इस मुल्क के मसाइल हल नहीं हो सकते। ये जमातें सरासर सरमायादारों, जागीरदारों, सनतकारों के मफादात की मुहाफ़िज़ हैं और उन्हीं के लिए ये काम करती हैं। गरीब आदमी का नाम लेके उससे वोट तो लेती हैं, लेकिन गरीब आदमी के लिए काम करने को तैयार नहीं है। जबकि इसके मुकाबले में जमात इस्लामी का ये दावा है कि वो आम आदमी की फलाह के लिए काम करती है और उसने जब भी कभी इस मुल्क में कोई आफत आई है या कोई मसला पैदा हुआ है तो उसने एक मौसर किरदार अदा किया है। डॉक्टर साहब, ये फरमाइएगा कि आप जमात इस्लामी का जिक्र कर रहे हैं, वो ठीक है, जलसे तो करते हैं, बड़े हर शहर में जलसे करते हैं और दौरे भी सिराज साहब कर रहे हैं और इंतखाबी मुहिम चला रहे हैं, लेकिन उनको उस तरह इंतखाबी मुहिम के बाद इंतखाबी नताइज में उस तरह कामयाबी नहीं मिलती जिस तरह जितनी पुरानी जमात है, और उसके बावजूद इतनी खातरखा कामयाबियां लेने में नाकाम है। इसकी क्या वजह आप समझते हैं? खैर, एक तो ये बात तो कोई 100% हद तक दुरुस्त नहीं है। अब 1970 के इंतखाबात जो पहले यहाँ एक बड़े इंतखाबात थे उनका जायज़ा लें तो जमात इस्लामी ने अगरचे सीटें तो 4 ली थी कौमी असम्बली में, लेकिन मशरक़ी पाकिस्तान हो जो उस वक्त हमारे वतन अजीज़ का एक बड़ा हिस्सा था, वहाँ भी अवामी लीग के बाद सबसे ज़्यादा वोट लेने वाली जमात इस्लामी थी। हालांकि मुस्लिम लीग भी थी, पीपल्स पार्टी भी मौजूद थी, अवामी लीग भी मौजूद थी, लेकिन सबसे ज़्यादा वोट मशरक़ी पाकिस्तान में जमात इस्लामी ही ने लिए। और फिर उसके बाद जब मशरक़ी पाकिस्तान की अलहदगी की तहरीक चल रही थी तो उस अलहदगी को रोकने के लिए और उस मुल्क को टूटने से बचाने के लिए भी सबसे मौसर किरदार हमें जमात इस्लामी ही का नज़र आता है। यही हाल मगरबी पाकिस्तान का था। मगरबी पाकिस्तान में अगरचे मैंने जैसे अर्ज़ किया कि सिर्फ 4 सीटें जमात इस्लामी हासिल कर सकी, लेकिन वोटों के तनासब से अगर देखा जाए तो दूसरी बड़ी जमात जो थी वो बहरहाल जमात इस्लामी थी। और उसकी एक बड़ी वजह ये सीटें कम होने की जो हमें नज़र आती है वो ये है कि यहाँ का तरीक़े इंतखाब है। अगर बहुत से मुल्कों की तरह यहाँ भी मुतनासिब नुमाइंदगी का तरीका राइज हो जाता या हो जाए
تو جماعت اسلامی اس ملک کی ایک بہت بڑی جماعت ہوگی، چونکہ جماعت اسلامی کے پاس ایک بڑا ووٹ بینک موجود ہے، لیکن یہ بات الگ ہے کہ وہ دوسرے تیسرے نمبر پہ جا کے ٹھہرتی ہے، اور اس کی وجہ سے وہ اس کے اگر ایک آدمی 60 ووٹ لیتا ہے، بلکہ 51 ووٹ لیتا ہے اور دوسرا 49 لیتا ہے، تو وہ جیتنے والا 51 والا ہی جیتے گا۔ تو یہ ایک جماعت اسلامی کی ناکامی کی کہہ لیجیے ایک بڑی وجہ ہے کہ دوسری بڑی جماعت ہونے کے باوجود وہ بہت سی سیٹوں پہ اپنے نتائج دے نہیں پاتی۔ یہ متناسب نمائندگی والا مطالبہ تو ان کا بڑے عرصے سے ہے، لیکن یہ فرمائیے گا کہ اس کے علاوہ جماعت اسلامی کے علاوہ JUP ایک بڑی جماعت ہوا کرتی تھی، نورانی صاحب جس کے سربراہ تھے، وہ کہیں نظر نہیں آ رہی۔ خاص کر کراچی میں بھی اب جماعت اسلامی تو مضبوط ہے، لیکن وہ JUP کا وجود نظر نہیں آتا کراچی میں۔ کبھی کراچی میں JUP بڑی مضبوط ہوا کرتی تھی، اس کے ساتھ سنی مکتبہ فکر کی اور جماعتیں ہیں، اور JUI فضل الرحمان صاحب ہیں، اہل حدیث کا مکتبہ فکر ہے، اہل تشیع ہے۔ اس سب پہ آپ روشنی ڈالیے کہ یہ کہاں کھڑے ہیں۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ تمام جماعتیں جن کا آپ نے نام لیا ہے سوائے جماعت اسلامی کے، یہ دینی جماعتیں نہیں ہیں۔ یہ زیادہ سے زیادہ جیسے آپ نے کہا کہ یہ مذہبی جماعتیں ہو سکتی ہیں، اور یہ پورے دینی طبقہ کی نمائندگی نہیں کرتی۔ لیکن وہ دعویٰ تو یہی کرتے ہیں کہ ہم دینی جماعتیں ہیں۔ نہیں، وہ ان کا دعویٰ اپنی جگہ ٹھیک ہے، دینی جماعتیں نہیں کہا جا سکتا انہیں۔ وہ ان میں سے کسی بھی جماعت کا نام لیں گے تو وہ کسی ایک مسلک کی نمائندہ ہے۔ بلکہ بہت سی جماعتیں تو جیسے آپ نے جمعیت اہل حدیث کا نام لیا تو اس نے اپنے نام کا حصہ بنا لیا اپنے مسلک کو۔ تو اسی طرح یعنی جمعیت علماء پاکستان کا نام لیا آپ نے، وہ یہاں بریلوی مکتبہ فکر کی نمائندہ ہے۔ آپ نے نام لیا جمعیت علماء اسلام کا، وہ دیوبندی مکتبہ فکر کی نمائندہ ہے۔ اسی طرح شیعہ مکتبہ فکر کی نمائندہ الگ سے جماعتیں موجود ہیں۔ تو یہ ساری جماعتیں جو ہیں یہ امت مسلمہ کی نمائندگی نہیں کرتی، یا بطور مسلمان یا بطور اسلام دین کی نمائندگی نہیں کرتی، یہ سب اپنے اپنے مسلک کی اپنے اپنی فرقے کی نمائندگی کرتے ہیں، اور انہی کے مفادات کی موافق ہیں۔ یہ آپ نے فرمایا یہ بات کہ یہ جماعتیں اب ختم ہو گئی ہیں، اس میں ایک بڑی وجہ جو آپ کو نظر آئے گی، اور وہ کوئی انہی کی وجہ نہیں ہے، پورے ملک کا یہ المیہ ہے، پریشانی ہے کہ یہ سب جماعتیں جو ہیں یہ ون مین شو ہیں، خاندانی جماعتیں ہیں۔ آپ نون لیگ کو دیکھ لیجئے، اس میں کیا شریف خاندان کے علاوہ کوئی اور باشعور لوگ موجود نہیں ہیں، کوئی اچھی قیادت موجود نہیں ہے، لیکن کسی کو موقع نہیں ملتا۔ اسی طرح پیپلز پارٹی کو دیکھ لیجئے، بھٹو خاندان ہی وہاں پہ غالب رہے گا۔ کیا پیپلز پارٹی میں باقی لوگوں کو کوئی حق حاصل نہیں ہے کہ وہ اس پارٹی کی قیادت جمہوری طریقے سے سنبھال سکیں؟ نہیں، ان دونوں جماعتوں میں جیسے آپ نے میں نے عرض کیا کہ یہ طریقہ کاری نہیں ہے۔ اچھا، اسی طرح آپ دیکھ لیجئے دینی اپنے دین جماعتوں کا آپ نے نام لیا کہ یہ جماعتیں بھی ایک ایک فرد کے سہارے چلتی ہیں۔ جمعیت علماء اسلام جس کی آپ بات کر رہے ہیں، ایک آج کل متحرک اور فعال سیاسی جماعت ہے۔ یہ دیکھیے مولانا مفتی محمود صاحب اس کے سربراہ تھے، اس کے بعد بجائے اس کے کہ وہاں انتخابات ہوتے اور کوئی بڑا عالم دین، جو کمی نہیں ہے ماشاءاللہ دیوبندی مکتبہ فکر میں بڑے بڑے عالم دین موجود ہیں اور بڑے بڑے متحرک سیاستدان بھی موجود ہیں، لیکن مولانا فضل الرحمان اس لیے اس پارٹی کے سربراہ بن گئے کہ وہ مفتی محمود صاحب کے برخوردار تھے۔ اسی طرح اب مولانا اسد محمود اور مولانا فضل الرحمان کے بھائی جو ہیں وہ سب وزیر بن جاتے ہیں، وہ سب پارلیمنٹ میں پہنچ جاتے ہیں۔ مولانا فضل الرحمان کے اہل خانہ جو ہیں، کیا ان کے یہاں باقی لوگ بالکل نااہل بیٹھے ہوئے ہیں، ان کو وزارت کرنے کا کوئی شعور نہیں ہے؟ کیا ان کے یہاں لوگوں کو ان کے خاندان کے باہر پارٹی کی قیادت سنبھالنے کا کوئی حق نہیں ہے؟ یہی حال میں آپ سے گزارش کروں گا کہ اپنا جمعیت علماء پاکستان جو بریلوی مکتبہ فکر کی نمائندہ تھی اس کا تھا، اس میں دو بڑے نام تھے، مولانا نورانی صاحب، شاہ احمد نورانی صاحب اور مولانا عبدالستار نیازی صاحب۔ یہ جماعت ہو باقی جماعتیں ہوں، ان کی ایک بڑی وجہ یہی ہے کہ ایک تو ایک ون مین شو ہوتا ہے، خاندانی جماعتیں ہوتی ہیں، اور دوسرا یہ ہے کہ
तकसीम दर तकसीम से दो चार हैं। पहले ये JUP जो है, जमीयत उलमा पाकिस्तान, दो ग्रुपों में बटी, एक नूरानी ग्रुप बन गया, एक न्याजी ग्रुप बन गया। न्याजी साहब की वफात के बाद न्याजी ग्रुप तकरीबन ख़त्म हो गया, अगरचे नाम लेवा उनके आज भी मौजूद हैं और ग्रुप भी शायद मौजूद होगा, लेकिन वो ग्रुप जो है कोई हैसियत मुल्की सियासत में नहीं रखता। यही हाल मौलाना नूरानी साहब का है कि मौलाना नूरानी साहब के बाद अगरचे उनके बरखुरदार जो थे उन सलाहियतों के मालिक नहीं थे कि जो मौलाना नूरानी साहब में पाई जाती थी, लेकिन उन्हें सिर्फ इस वजह से ये मनसब दे दिया गया कि वो नूरानी साहब के बरखुरदार हैं। अब वो चूँकि उनमें वो ना वो ज़हनी सलाहियत है ना अमली उनमें वो कारकर्दगी दिखा सकते हैं, इसलिए मौलाना नूरानी साहब के बाद मौलाना नूरानी साहब की जमात भी तकरीबन ख़त्म हो चुकी है। तो ये दीनी जमातों में यानी ज़वाल की एक बड़ी वजह यह है कि ये एक फ़र्द के पीछे चलती थी और फ़र्द जब मंदिर से हट गया तो फिर ये अब तीसरी जमात ले लीजिए आप, जमीयत उलमा अहले हदीस। जमीयत अहले हदीस का भी मामला ये है कि प्रोफेसर साजिद मीर साहब, अल्लाह ताला उन्हें, ये भी 2-3 जमातों में तकसीम हो चुकी है। एक तो खैर तकसीम हो गई ना जी, और उसकी बड़ी वजह भी ये है कि साजिद मीर साहब के बाद आप देखिए 2 नंबर की क़यादत उनके कहीं नज़र आती है आपको? कोई दूसरा नाम आप ज़रा सोच पे, दिमाग पे जोर दीजिए, क्या कोई दूसरा नाम ऐसा मौजूद है कि साजिद मीर साहब के बाद जिसे कहा जा सके कि ये उनका कायद है, ये उनकी पार्टी को संभाल लेगा? अल्लाह ताला साजिद मीर साहब को ज़िंदगी दे, उन्होंने अपनी ज़िंदगी ही में माशाअल्लाह अपनी पार्टी को ख़त्म कर दिया है। उनकी पार्टी सियासत में कोई हैसियत नहीं रखती, इल्ला ये कि प्रोफेसर साहब खुद नून लीग के टिकट पे, उन्हें आज तक ये हिम्मत नहीं हुई कि अपनी पार्टी के उम्मीदवारों को अपने टिकट पे खड़ा करें। उन्होंने अगर कौमी असम्बली का इलेक्शन लड़ना है तो नवाज लीग के टिकट पर इलेक्शन लड़ना है। उन्होंने खुद अगर सेनेट में जाना है, सेनेटर बनना है, तो वो भी मियाँ नवाज शरीफ के मनूने मिन्नत है। इसलिए उनकी पार्टी अमलन वो उसका दुमछल्ला बन चुकी है नवाज लीग का, और उन्होंने अपने मसलब को जिस कदर नुकसान पहुँचाया है, उसी वजह से बहुत से लोग उनको छोड़ के और वो फिर अपनी छोटी छोटी जमातें बनाते हैं, और चूँकि वो मेन स्ट्रीम में वैसे भी ये जो उनका मकतबा फ़िक्र है बहुत ज़्यादा बड़ी तादाद में मौजूद नहीं, और फिर उसको जब दो तकसीम दर तकसीम होती है तो उसके नतीजे में उनको कोई हैसियत भी सियासी हासिल नहीं हो पाती। ऐसे हालात में मौलाना फजलुर रहमान साहब काफ़ी मुतहर्रिक हैं और वो पार्लियामेंट में पहुंचते भी हैं और इलेक्शन भी लड़ते हैं और अपने कैंडिडेट भी देते हैं और इतार भी बनाते हैं। उनकी सियासत पे आपकी क्या राय है? उनके बारे में पहली बात तो ये मैं गुजारिश करूँगा कि मौलाना फजलुर रहमान शक्ल सूरत के हवाले से और अपने पस मंज़र के हवाले से बिलाशुबा दीनी पस मंज़र रखते हैं, और उनको दीनी तबकात की उनका जो मखसूस मकतबा फ़िक्र है उसकी हमायत भी हासिल है भरपूर। लेकिन अमलन जब आप देखेंगे तो मौलाना फजलुर रहमान हों या उनके बाकी साथी हों, उनका किरदार जो है इस मुल्क में रवायती सियासतदानों से मुख्तलिफ नहीं है। आप पिछले चंद साल की सियासत देख लीजिए कि मौलाना फजलुर रहमान ने किसी भी मरहले पे दीन को मकसद बना के कोई सियासत नहीं की। उन्होंने अपना तमाम तर सियासत का मदार जो है मुफादात पर रखा है। उन्होंने अभी ये जो 16 माह की यहाँ अबूरी अपना हुकूमत कायम रही है, इत्तेहादी हुकूमत जिसके वो सरबराह थे, देखिए PDM की हुकूमत थी, PDM के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान थे, और मौलाना फजलुर रहमान इस मुल्क में निफाज दीन के, निफाज शरीयत के दावेदार हैं। लेकिन क्या मैं पूछ सकता हूँ कि उन्होंने 16 माह की हुकूमत के दौरान एक काम, कोई एक काम वो नुमाया बताएं कि उन्होंने इस मुल्क में निफाज इस्लाम के लिए किया हो, शरीयत की बालादस्ती के लिए कोई इक़दाम उनकी तरफ से सामने आया हो, कोई तहरीक उनकी तरफ से ऐसी पेश हुई हो कि इस मुल्क में कोई काम ऐसा होना चाहिए कि यहाँ शरीयत बालादस्त हो। अमलन में अगर आप मुझे इजाज़त दें तो उन्होंने इस मुल्क में सेकुलरिज्म के फ़रोग़ देने के लिए बड़ा मौसर किरदार अदा किया है,
اور اس کی بڑی نمایاں مثال میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ سود، جسے اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کے خلاف قرآن حکیم نے جنگ قرار دیا ہے، اور سود لینے اور دینے والوں کی لعنت خود اللہ تعالیٰ نے فرمائی ہے، اور اس کا کاروبار حتیٰ کہ حساب کتاب رکھنا جو ہے اس کی بھی اجازت نہیں ہے. اس میں کسی سودی بینک میں ملازمت کی اجازت کسی مسلمان کو نہیں ہے، کیونکہ اس میں اس کو حساب کتاب رکھنا پڑے گا. لیکن اس سے زیادہ بدقسمتی کیا ہوگی کہ پی ڈی ایم کے دور میں، جس کے سربراہ مولانا فضل الرحمان تھے، ملک کی سب سے بڑی عدالت نے، وفاقی شرعی عدالت نے حکم دیا کہ سود جو ہے یہ غیر شرعی ہے، غیر اسلامی ہے، اس کو فوری طور پہ ختم کر کے یہاں اسلامی بینک کاری مکمل طور پہ نافذ ہونی چاہیے. مولانا فضل الرحمان پی ڈی ایم کے سربراہ تھے. انہوں نے اپنے سیاسی مقاصد کے اصول کے لیے کوئی کمی نہیں چھوڑی، کوئی کسر نہیں چھوڑی. جہاں جو مفاد ملا انہیں نے جی بھر کے اسے حاصل کیا. لیکن جہاں قرآن و سنت اور شریعت کے نفاذ کا مسئلہ آیا، انہوں نے کوئی کارکردگی نہیں دکھائی، کہیں اپنا اثر و رسوخ استعمال نہیں کیا. اور اسے بدقسمتی ہی میں قرار دوں گا کہ ان کی سربراہی میں قائم پی ڈی ایم کی حکومت کے دوران حکومت نے وفاقی شرعی عدالت کے فیصلے پہ عمل کرنے کے بجائے اسے مسترد کرتے ہوئے سپریم کورٹ میں، ملک کی سب سے بڑی عدالت عظمیٰ میں دروازہ کھٹکھٹایا اور اسے معرض التوا میں ڈالا. اور اس کے نتیجے میں یہ ملک ایک اچھے معاشی نظام سے، مبارک معاشی نظام سے، غیر سودی بینکاری سے آج تک محروم چلا آ رہا ہے. یہ ڈوگر صاحب آپ نے بڑی تفصیل سے تمام دینی جماعتوں کی سیاست پر روشنی ڈالی. آخر پر مختصراً بتائیے گا کہ 2024 کے الیکشن میں موجودہ حالات میں موجود دینی جماعتوں کا مستقبل آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ مستقبل اگر تو آپ سیٹوں کے حوالے سے، نشستوں کے حوالے سے دیکھیں گے تو آپ کو پہلے بھی معلوم ہے اور مجھے بھی معلوم ہے کہ یہاں فیصلے جو ہیں عوام کی رائے پہ نہیں ہوتے. ایوان اقتدار میں مجھے جانا ہے یا آپ کو، یہ فیصلے کہیں اور ہوتے ہیں. تو اس لیے آئندہ انتخابات کے بارے میں عوام کی رائے پھر کوئی فیصلہ کن کردار ادا کرتی نظر نہیں آ رہی. اور محسوس یوں ہو رہا ہے کہ یہاں وہی کچھ ہوگا جو یہاں کے مقتدر حلقے چاہیں گے. جس طرح انہوں نے ماضی میں یہاں لوگوں کو اقتدار کے ایوان تک پہنچانے میں ایک کردار ادا کیا ہے، جائز یا ناجائز کردار، وہ کردار اگرچہ 1.5 سال پہلے یہ اعلان کیا گیا تھا کہ آج کے بعد ہم نے سیاست سے میں غیر جانبدار رہنے اور سیاست سے کنارہ کشی اختیار کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے، لیکن اس اعلان کے باوجود ہمارے ان مقتدر حلقوں کا کردار اس کی تائید نہیں کرتا. بہت شکریہ. دینی جماعتوں کی سیاست پر تفصیل سے روشنی ڈال رہے تھے جناب حامد ریاض ڈوگر صاحب. ناظرین، آپ سے درخواست ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور دبائیں، اور پروگرام اچھا لگے تو کمنٹ کیجیے گا. اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیں. اللہ حافظ.